अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे प्यारे अजीज दोस्तों, आज मैं इस वीडियो के अंदर आपको एक बगदादी नुस्खा बताने के लिए जा रहा हूँ। ये 11वीं शरीफ का महीना चल रहा है और ये बड़ा ही अच्छा मौका है और 11 तारीख आप आने वाली है। तो 11 तारीख आने से पहले पहले इस वीडियो को आप जरूर देख लीजिएगा और इसे सुन लीजिएगा, क्योंकि मुश्किलें, परेशानी, मुसीबतें, कारोबार, कर्जदारी, मर्ज, बीमारी, है ना, नुकसान, ये हर इंसान के साथ लगे हुए होते हैं। तो हुजूर गौसे पाक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के नाम से ये नुस्खा मौजूद है कि अगर मुसीबत और परेशानी और बीमारियों से आप पूरा साल बचना चाहते हैं, हिफाजत में रहना चाहते हैं, तो इस अमल को आप जरूर करिएगा। 11 तारीख आने वाली है, 11वीं शरीफ का महीना चल रहा है, रबीउल आखिर का। तो 11वीं शरीफ में 11 खजूरों पर आपको ये अमल करना होगा। उसके ऊपर क्या पढ़ना है, कितनी बार पढ़ना है, क्या पढ़ना है, अभी मैं आपको वीडियो के लास्ट में बताऊंगा। इससे पहले हुजूर गौसे पाक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के बारे में कुछ खास बातें बता देता हूं, जिससे आपको और हमें सबको ये इल्म हो जाए कि जिस हस्ती का हम जिक्र कर रहे हैं वो उसकी शान क्या है। तो आइएगा, देखिएगा, हुजूर गौसे पाक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु जो कि वलियों के सरदार हैं, आपकी जो पैदाइश हुई वो कस्बा जिलान के अंदर हुई और यकुम रमजानुल मुबारक यानी रमजान की पहली तारीख यकुम रमजानुल मुबारक को आप पैदा हुए और आपने शुरू से ही रोजा रखना शुरू कर दिया। जैसे कि बहजतुल असरार के अंदर लिखा है कि आपकी पैदाइश यकुम रमजान 470 हिजरी में जिलान में हुई और हुजूर गौसे पाक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने पहले दिन ही से रोजा रखा। आप सहरी से लेकर इफ्तारी तक अपनी वालदा मोहतरमा का दूध नोश नहीं फरमाते थे, दूध नहीं पीते थे। जैसे ही सहरी का वक्त खत्म हुआ आप दूध पीना बंद कर देते थे और जैसे ही इफ्तारी का वक्त हुआ आप दूध पीना शुरू कर देते थे। पूरा दिन आप दूध नहीं पीते थे। और ये बात जो है ना, पूरे जिलान के अंदर, पूरे कस्बे के अंदर ये बात मशहूर हो गई थी कि सैयद घराने में एक ऐसा बच्चा पैदा हुआ है कि वो पैदा होते ही रोजा रखता है। तो फिर क्या करते थे, हर साल लोग जब भी रमजान का चांद नजर नहीं आता तो लोग हुजूर गौसे पाक की वालदा के पास आते थे और आने के बाद में अगले साल जैसे चांद नजर नहीं आया तो अगले साल हुजूर गौसे पाक की वालदा की बारगाह में आए, कहने लगे कि आपके बच्चे ने दूध पिया है कि नहीं पिया आज। तो जब पता चलता कि हाँ दूध नहीं पिया है तो समझ जाते चांद नहीं हुआ है, और अगर कहते कि हाँ दूध पी लिया है तो समझ जाते कि आज रोजा है। ठीक है, तो ये बात बहुत ज्यादा मशहूर हो गई थी। अब आइएगा, हुजूर गौसे पाक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की जो विसाल की तारीख है वो आप जरा समझ लें। देखिएगा, आपकी जो विसाल की तारीख है वो ये है कि 11 रबीउल सानी सन 561 हिजरी में 91 बरस की उम्र में बगदाद शरीफ में आपका विसाल हुआ। कहां? बगदाद शरीफ में। ठीक है, रहने वाले कस्बा जिलान के, लेकिन विसाल कहां हुआ? बगदाद शरीफ में। 91 बरस की उम्र में जब आपका विसाल हुआ तो आपका मज़ार मुबारक वहीं पर मरजाए खलाइक बना हुआ है। तो ये आपकी विलादत और विसाल की तारीख आपने समाप्त कर ली है। अब आइएगा, मैं आपको वो वजीफा बता दूं, वो अमल बता दूं जिसका करना आपके लिए और हमारे लिए बहुत ही ज्यादा जरूरी है। जो भी हजरात इस अमल को कर लेते हैं, समझो उसकी किस्मत ही बदल जाती है। बगदादी नुस्खा क्या है, इसे बड़े ध्यान से आप समझ लें। देखिएगा, सारा साल मुसीबतें, आफतें, परेशानियां, बीमारियों से आप अगर बचना चाहते हैं, हिफाजत में रहना चाहते हैं, तो ये अमल 11 शब को आप जरूर कर लीजिएगा। देखिएगा, मैं आपको बता दूं, जैसे इस महीने की 10 तारीख आए, ठीक है, अब 10 तारीख का पूरा दिन मुकम्मल हो गया। जब गुरूब आफताब यानी जब सूरज डूब जाता है तो उसके बाद से 11वीं शब लग जाती है। ठीक है, समझ गए? 11वीं शरीफ 10 तारीख के बाद में जब रात आती है तो 11वीं शरीफ लग जाती है। तो उसी 11वीं शब में आपको यह अमल करना है। अमल क्या है, बड़े ध्यान से आप सुनिएगा। सबसे पहले आपको 11 खजूरें ले लेना है। कितनी खजूरें लेना है? 11 आप खजूरें ला करके अभी से रख लें, क्योंकि कभी कभी ऐसा होता है कि जैसे 11वीं शरीफ की शब आती है तो आप सोचते हैं यार आज तो 11वीं शरीफ की रात है और हमें ये अमल भी करना था, खजूरें तो हमारे पास में है ही नहीं, हम क्या करें? तो फिर जल्दी से उन्हें खजूरें मिल नहीं पाती है, वो रात गुजर जाती है और वक्त भी निकल जाता है।
تو آپ اگر ابھی یہ ویڈیو ہماری دیکھ رہے ہیں تو کھجوروں کا ڈبہ آپ لا کر کے رکھ لیں. 11 کھجوریں آپ کو لینا ہے اور لینے کے بعد سب سے پہلے آپ کو 11 مرتبہ درود شریف پڑھنا ہے. اس کے بعد پھر آپ کو 11 حضور غوث پاک رضی اللہ تعالی عنہ کے نام جو ہے پڑھنا ہے. 11 نام کون کون سے ہیں ابھی میں آپ کو بتا رہا ہوں. ٹھیک ہے, جب 11 نام آپ پڑھ لیں گے, 11 نام پڑھنے کے بعد پھر آپ کو 11 مرتبہ درود شریف پڑھنا ہے. جب 11 بار درود شریف پڑھ لیں گے اس کے بعد آپ کو کھجوروں پر دم کر دینا ہے. جب کھجوروں پر آپ دم کر لیں گے تو یہ کھجوریں اب آپ کو اسی رات میں کھانا ہے, 11ویں شب میں ہی آپ کو کھا لینا ہے. یہ آپ کا مکمل عمل ہو گیا اور اس پر آپ نے عمل کر لیا. انشاءاللہ اس عمل کے کرنے کے بعد پھر پورا سال آپ کی حفاظت رہے گی, مصیبتوں سے, پریشانیوں سے, بلاؤں سے, بیماریوں سے آپ کی حفاظت رہے گی اور حضور غوث پاک رضی اللہ تعالی عنہ کا کرم آپ پر رہے گا. اب آئیے گا وہ 11 نام کون کون سے ہیں جنہیں آپ کو کھجوروں کے اوپر پڑھنا ہے, دم کرنا ہے. ایک ایک کر کے بڑے دھیان اور بڑی توجہ سے اس آپ سماعت کریے گا. نمبر 1 سید محی الدین سلطان. نمبر 2 محی الدین قطب. نمبر 3 محی الدین خواجہ. نمبر 4 محی الدین مخدوم. نمبر 5 محی الدین ولی. نمبر 6 محی الدین بادشاہ. نمبر 7 محی الدین شیخ. نمبر 8 محی الدین مولانا. نمبر 9 محی الدین غوث. نمبر 10 محی الدین خلیل. نمبر 11 محی الدین رضی اللہ تعالی عنہ. تو یہ حضور غوث پاک رضی اللہ تعالی عنہ کے 11 اسماء مبارکہ ہو گئے, یہ 11 نام ہو گئے. ٹھیک ہے, تو یہ جو عمل میں نے آپ کو بتایا ہے یہ 11ویں شب میں ہی آپ کو کرنا ہے اور اس عمل کو کرنے کے بعد وہ کھجوریں بھی آپ کو 11ویں شب میں ہی کھا لینا ہے. ٹھیک ہے, اب آئیے گا ایک بات میں آپ کو اور بتا دوں. بہت سارے لوگ اعتراض کرتے ہیں 11ویں شریف سنیوں نے نکالنی ہے, کہاں سے نکالی ہے, 11ویں شریف کیوں مناتے ہیں. ٹھیک ہے, تو یہ منانا ناجائز اور حرام ہے. تو میرے پیارے عزیز دوستو, 11ویں شریف اگر کہیں پر لکھا ہے تو ہمیں بتا دیں. ایصال ثواب کرنا, بھئی ہم 11ویں شریف جو مناتے ہیں اس میں ایصال ثواب بھی تو ہوتا ہے. حضور غوث پاک کے نام سے نیاز اور فاتح خوانی کا اہتمام ہوتا ہے. ایصال ثواب کا مطلب یہ ہوتا ہے جو ہم نے کھانا بنایا ہے, لنگر وغیرہ کا اہتمام کیا ہے, اس پر فاتح پڑھتے ہیں اور ایصال کر دیتے ہیں. ٹھیک ہے, تو یہ نظر و نیاز ہو جاتی ہے اور اس کا ثبوت حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے موجود ہے. کیونکہ حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم بھی جب کھانا سامنے آتا تو آپ اس پر ہاتھ رکھ کر جو ہے دعا فرماتے اور اس کھانے میں اللہ تبارک و تعالیٰ برکت نازل فرما دیتا. 400 کا کھانا 1400 کو پورا ہو جاتا. اسی طریقے سے بہت سارے واقعات آپ کو مل جائیں گے. ایک صحابی آئے سرکار کی بارگاہ میں عرض کرنے لگے, یا رسول اللہ میری والدہ فوت ہو گئی ہیں, انتقال ہو گیا ہے, ان کے ایصال ثواب کے لیے میں کیا کروں. تو حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ان کے نام سے کھانا کھلاؤ, پانی پلاؤ. حضور نے فرمایا کہ جاؤ ان کے نام سے ایک کنواں کھدوا دو جس سے لوگ پانی پیتے رہیں گے, انہیں ثواب ملتا رہے گا. تو یہ سب ایصال ثواب کے کام ہیں اور یہ حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے ثابت ہیں. اب جو لوگ ناجائز, حرام اور شرک بدعت بتاتے ہیں آپ ان سے پوچھیے گا کہاں لکھا ہے جو ایصال ثواب کرنا منع یا حرام ہو. ٹھیک ہے, تو اس سے ویڈیو کو آپ زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ دوسرے لوگ بھی اسے سننے کے بعد یہ جو عمل اور وظیفہ میں نے بتایا ہے اس پر عمل کر کے وہ فائدہ اٹھا سکیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.